اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسی السماوات والارض ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ معزز عزیز ساتھیوں، دوستوں، بزرگوں، میری ماؤں اور بہنوں اور بیٹیوں، آج آپ کے سامنے آیت الکرسی کا وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ تو سب سے پہلے آیت الکرسی تیسرے سپارے کے اندر موجود ہے۔ جن لوگوں کو آیت الکرسی یاد نہیں تو میں نے پڑھ کر آپ کو سنا دی ہے، آپ خود اس کو یاد کر لیں۔ یہ اللہ کی ایک بہت عظیم الشان آیت الکرسی ہے، اور یہ دعا جو ہے اس کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ اگر آپ اس کو صحیح غور سے سنیں گے تو ہر مشکل کے جو پریشانی، دکھ، تکلیفیں، اس کا حل اس کے اندر موجود ہے۔ اگر کوئی گھر سے نکلتے وقت آیت الکرسی کی تلاوت کرے گا تو 70,000 فرشتے ہر طرف سے اس کی حفاظت کریں گے۔ سبحان اللہ۔ گھر میں داخل ہوتے وقت آیت الکرسی اگر تلاوت کرنے سے محتاجی، بھوک اور تنگ دستی ہمیشہ کے لیے دور ہو جاتی ہے۔ اگر آپ آیت الکرسی کو وضو کے بعد پڑھیں تو آخرت میں 70,000 درجے آپ کے بلند کیے جائیں گے۔ رات کو سوتے وقت آپ اگر آیت الکرسی کی تلاوت کر لیں تو ایک فرشتہ ساری رات آپ کی حفاظت پر مامور ہو جائے گا۔ اگر ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی تلاوت کی جائے تو ایک پاؤں زمین پر اور دوسرا پاؤں جنت میں ہوگا۔ یہ دیکھو اللہ پاک کی آیت الکرسی کی فضیلت۔ اللہ رب العزت نے قرآن کے ایک ایک لفظ کے اندر بہت بڑی طاقت رکھی ہے۔ جیسا کہ انسان خود اگر اپنے اوپر غور کرے تو انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ صرف سوچنے کی بات ہے، اگر نہ سوچیں تو پھر کچھ بھی نہیں ہے، اگر سوچیں گے تو پھر اصل حقیقت کا پتہ چلے گا۔ اللہ تعالیٰ کے قرآن مجید کا اگر آپ غور سے اس کا وزٹ کریں، اس کو سٹڈی کریں، اس کو پڑھیں، تو اللہ کی ذات بار بار کئی مقامات پر یہ فرماتے ہیں کہ افلا یتفکرون، افلا یاقلون، افلا تعقلون، کہ اے انسان فکر کرو،
अकल करो, थोड़ा सा सोचो। सोचने के बगैर दुनिया का कोई काम नहीं हो सकता। अगर इंसान ये कहे कि मैंने सोचे समझे बगैर काम कर लिया है, तो ये उसका झूठ है। दुनिया में जितनी भी तरक्की हुई है, किसी इंसान ने अगर पढ़ा है या कोई चीज़ बनाई है, मोबाइल बनाया है, लैपटॉप बनाया है, इसके अलावा कोई रेडियो बनाया है, एलसीडी बनाई है, फर्नीचर बनाया है, और इसके अलावा वॉच बनाई है, फैन बनाया है, दुनिया की कोई चीज़ ले लो, कोई ऐसी है जो बगैर सोचे समझे बन गई हो? अगर कोई ये कहे कि बगैर सोचे समझे बनी है, तो ये उसकी बात अकल को नहीं मानती। सबसे पहले जब इंसान कोई भी चीज़ बनाता है तो उसकी तह में चला जाता है। जब तह में जाता है तो इंसान फिर वो चीज़ बनाना शुरू करता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी मदद करना भी शुरू कर देते हैं। मैं एक मिसाल देता हूँ छोटी सी, आपकी बात आपको सही समझ आएगी। एक बंदा है, वो जहाज़ बना रहा है, और वही उसके पास एक और आदमी है। वो जब जहाज़ बनाकर उड़ाता है तो ये जब देखता है तो ये हैरान हो जाता है। हैं तो दोनों इंसान। एक इंसान जहाज़ बनाकर उड़ा देता है, एक इंसान वो देखता है तो हैरान हो जाता है। अगर आप एक इंसान वो मोबाइल तैयार करता है, एक आदमी जो है वो जब मोबाइल को देखता है, उसके फंक्शन, वो तमाम सिस्टम, तो उसकी अकल हैरान हो जाती है। हैं दोनों आदमी, हैं दोनों इंसान, लेकिन एक कर रहा है और एक नहीं कर सकता। असल में ये है, अल्लाह ने इंसान के दिमाग के खाने बनाए हुए हैं। जो इंसान कोशिश करता है वो आगे चला जाता है, उसके खाने जो हैं वो खुलते जाते हैं। जिसने जहाज़ उड़ा लिया उसका वो खाना खुला हुआ है, लेकिन उससे पीछे जो वो दूसरा बंदा है उसका वो खाना बंद है। ये अल्लाह की अता है। अल्लाह की अता के साथ अल्लाह की मदद भी होती है। जब इंसान कोशिश करता है तो दुनिया का कोई ऐसा काम नहीं जो इंसान नहीं कर सकता। इंसान की कोशिश पर डिपेंड करता है। तो ये थी, अगर इसके ऊपर अगर डिस्कशन शुरू की जाए तो एक बहुत लंबी डिस्कशन हो सकती है। तो आगे चलने से पहले मैं अपने तमाम दोस्तों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। अल्लाह पाक हम सब का हामी और नासर हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।